बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज के विजुअल स्टूडियो और विजुअल सी शार्प के लेक्चर में इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे ग्रुप बॉक्स क्या होता है और यूआई के बारे में, यूज़र इंटरफेस के बारे में। ठीक है, तो इसके लिए चलते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। ग्रुप बॉक्स और यूज़र इंटरफेस। तो एक फ़ाइल में जाएं, न्यू पे क्लिक करें, एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। तो ये आपको सिखाएंगे, आपको विंडोज़ फॉर्म एप्लीकेशन पे क्लिक करके यहाँ प्रोजेक्ट का नाम दे दें। ठीक है, ग्रुप बॉक्स ही नाम दे दें क्योंकि हम ग्रुप बॉक्स के बारे में पढ़ रहे हैं। ठीक है जी, ग्रुप बॉक्स नाम दे दिया मैंने। तो ये प्रोजेक्ट आपके सामने क्रिएट हो रहा है। ये आपके सामने प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया। तो इस फॉर्म की कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं वो हम चेंज कर लेते हैं। पहले इसका टेक्स्ट नेम चेंज कर लेते हैं। ठीक है जी, ग्रुप बॉक्स नाम दे देते हैं, ग्रुप बॉक्स। ठीक है, और यूज़र इंटरफेस भी देते हैं, ये मर्ज़ी है जो भी आप नाम दे दें। ठीक हो गया। इसका मैं मैक्सिमाइज मिनिमाइज बटन ऑफ डिसेबल कर देता हूँ। स्टार्ट पोजीशन पहले मैं कहता हूँ कि सेंटर में आए। ठीक है जी, ये सेंटर स्क्रीन हो जाएगी। मैक्सिमाइज बॉक्स इसका ट्रू है, फॉल्स कर दें। मिनिमाइज बॉक्स ट्रू है, फॉल्स कर दें। ठीक हो गया। अब आप दूसरा काम ये करेंगे कि इसमें टूल बॉक्स में से एक टूल बॉक्स होता है मेन्यू स्ट्रिप। ठीक है जी, ये आपने इसमें इंसर्ट करना है, मेन्यू स्ट्रिप। तो ये देखें, मेन्यू स्ट्रिप, स्ट्रिप मेन्यू या मेन्यू स्ट्रिप, जैसे ही इसको यहाँ ला के ड्रॉ करें तो ये आपके सामने मेन्यू स्ट्रिप, इसको ज़रा बड़ा कर दें, मेन्यू स्ट्रिप आ गया आपके सामने। ठीक है जी, इसको यहाँ क्लिक करें, सॉरी ये मेन्यू स्ट्रिप। अच्छा, जैसे मेन्यू स्ट्रिप पे क्लिक करेंगे यहाँ आप जाएं इंसर्ट स्टैंडर्ड आइटम्स। तो ये देखें आपके सामने स्टैंडर्ड आइटम्स, जो इसके स्टैंडर्ड्स होते हैं मेन्यू स्ट्रिप्स के, ये सामने आपके आ जाएंगे। ठीक है ना। अच्छा, अब मैं यहाँ एक बटन मैं क्रिएट करूँगा। ठीक है जी, बटन्स आप मेन्यू ले लें, इसको कॉपी कर लें, बल्कि इसको पहले प्रॉपर्टीज़ में जाएं, पहले वो चेंज कर लें। इसकी एक प्रॉपर्टी होती है फ्लैट अपीयरेंस। अपीयरेंस को हम इसमें ज़रा ये इसको चेंज करते हैं, इसका अपीयरेंस ज़रा चेंज करते हैं। ठीक है, अपीयरेंस स्टाइल, ये देखिए स्टैंडर्ड नज़र आ रहा है। ठीक है जी, इसको हम कहते हैं फ्लैट, बिल्कुल फ्लैट हो जाए। ये देखिए बिल्कुल फ्लैट हो गया। तो मुख्तलिफ स्टाइल्स होते हैं, आप चेक कर सकते हैं बटन्स के। अगर वही रखना चाहते हैं तो वही रख लें आप। ठीक है जी, तो ये अब इसको मैं कॉपी करता हूँ। ठीक है, ये मैंने कॉपी पेस्ट कर लिया। अब बटन्स के मैं नाम चेंज कर देता हूँ, कोई भी दे दे चले। मैं स्टूडेंट का बनाता हूँ, तो स्टूडेंट इंफॉर्मेशन। ठीक, पहले नाम चेंज कर लेता हूँ और फिर दे दे इसको स्पोर्ट्स इंफॉर्मेशन। ठीक है जी, दे दे कुछ और, दे दे नाम स्पोर्ट्स इंफॉर्मेशन। स्टूडेंट होम एड्रेस, दे दे। ठीक है, इधर इसको दे दे अबाउट अस या अदर इंफॉर्मेशन दे दे। ठीक है जी, अदर इंफॉर्मेशन।
انفارمیشن، یہ نام میں نے چینج کر لیا. اب میں اس کو ذرا جو کوڈنگ میں جو نام یوز ہوں گے وہ بھی میں چینج کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ BT1 ہے تو یہ اسٹوڈنٹ ہے تو STD اسٹوڈنٹ انڈرسکور BTN اسٹوڈنٹ کا بٹن. ٹھیک ہو گیا. سپورٹس نام BTN. ٹھیک ہے. ایڈریس دے دے، ایڈریس BTN. اچھا اور کیا، ادر دے دیں، ادر OTH یا ادر BTN. ٹھیک ہو گیا نا. اچھا اب میں یہ گروپ باکس ایک ایڈ کرتا ہوں. دیکھیں گروپ باکس، کنٹینر گروپ باکس، آپ اس کو آل کر دیں تو اچھا ہے. یہ مجھے نظر آئے گروپ باکس جی میں ہوگا. یہ رہا گروپ باکس، یہ لے آئیں آپ اس کو. سوری، اس کو یہاں کریں، اس کو انفارمیشن ذرا بڑی کر دیں. ٹھیک ہے. گروپ باکس یہاں اس کو دے دیں اسٹوڈنٹ کا انفارمیشن ہے تو اسٹوڈنٹ انفارمیشن دے دیں. اسٹوڈنٹ انفارمیشن. ٹھیک ہے، انفارمیشن. ٹھیک ہو گیا. ہاں اب ادھر آپ لیبلز بنا لیں اور ٹیکسٹ باکسز بنا لیں. ٹیکسٹ باکسز یہ رہا. اس کو ذرا یہاں کر دیں، اس کو ٹھیک ہے کاپی کر لیں، یہ کاپی کر لیں اور یہ کاپی کر لیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا اس کو ذرا میں بڑا کر دیتا ہوں، ذرا میں نے دوسرا بنانا ہے نا. تو دوسرا گروپ باکس دیکھتے ہیں، اس کے نیچے ہی بنا لیتا ہوں میں یا سائڈ پہ بنا لیتا ہوں، مرضی ہے آپ کی یہاں بنائیں. پہلے اس کو رن کر کے دیکھتا ہوں کس طرح ہو رہا ہے. یہ دیکھیں، رن کریں. رن میں ذرا ٹائم لیتا ہے، پہلی دفعہ رن کرے تو ذرا ٹائم لیتا ہے وہ، کیونکہ ٹرانسلیشن ہو رہی ہوتی ہے ہائی لیول ٹو لو لیول، اسمبلی لینگویج بنتی ہے اس کی، آپ کو میں نے بتایا ہوا ہے. ٹھیک ہے، پھر جا کے ہمیں رزلٹ شو کرتا ہے. تو یہ دیکھیں جی مڈل میں آیا. ٹھیک ہے، تو ابھی تو ہم نے کچھ انفارمیشن نہیں دی ہوئی. گروپ باکسز آ رہے ہیں آپ کے. ٹھیک ہے، یہ مینیوز آ رہے ہیں، تو ابھی ہم نے کوئی کام نہیں کیا اس پہ. ٹھیک ہو گیا نا. اچھا میں کہہ رہا تھا دوسرا میں گروپ باکس بناتا ہوں اس میں. تو دوسرا گروپ باکس اس کے نیچے آ جائے. ٹھیک ہے نا، یہ یہاں آ جائے. ٹھیک ہو گیا، یہاں آ جائے میں کہتا ہوں. اچھا دوسرے گروپ باکس کو میں نام دے دیتا ہوں. سپورٹس انفارمیشن ہے تو سپورٹس دے دیں. ٹھیک ہے، پورا دے دیں چلیں، سپورٹس انفارمیشن. ٹھیک ہے، اس کا نیم بھی چینج کر دیں گروپ باکس کا. گروپ باکس ہے نا، تو یہ ہٹا کر اس کو دے دیں سپورٹس. سوری، یہاں سے لائیں سپورٹس گروپ باکس. ٹھیک ہو گیا نا. اچھا میں ادھر ٹیکسٹ باکس انسرٹ کر لیتا ہوں. ٹیکسٹ باکس، یہ رہا ٹیکسٹ باکس. اس کو میں ملٹیپل لائنز کر لیتا ہوں، پورے ٹیکسٹ باکس میں آ جائے یہ. ٹھیک ہو گیا نا. اچھا اب میں نے کوڈنگ کرنی ہے، اسٹوڈنٹ فارمیشن پہ کوڈنگ کرتا ہوں. ٹھیک ہے، تو وہ اچھا میں اسٹوڈنٹ فارمیشن پہ کوڈ لکھتا ہوں کہ اگر میں اسٹوڈنٹ فارمیشن کا بٹن پریس کروں تو یہ جو گروپ باکس ہے یہ ہائڈ ہو جائے.
ठीक है, सिर्फ स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन का जो ग्रुप बॉक्स है वो मुझे दिखाई दे। इसी तरह अगर मैं स्पोर्ट्स इन्फॉर्मेशन को क्लिक करता हूँ तो स्पोर्ट्स इन्फॉर्मेशन का ग्रुप बॉक्स मुझे दिखाई दे, स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन का मुझे ना दिखाई दे। ठीक है जी, मतलब इस पर क्लिक करूँ तो ये दिखाई दे, इस पर क्लिक करूँ तो ये दिखाई दे। इसकी मैं कोडिंग करूँगा तो मैं स्टूडेंट पर आके डबल क्लिक करता हूँ। ठीक है जी, देखिए स्टूडेंट बटन पे क्लिक इवेंट पे मैंने कोड लिखना है। तो करना है क्या है कि मैंने हाइड किसको करना है, स्पोर्ट्स इन्फॉर्मेशन के। आप देखते हैं इसका जो ग्रुप बॉक्स है इसको क्या नाम दिया था, स्पोर्ट्स ग्रुप बॉक्स। ठीक है जी, तो ये कोडिंग पे जाएं तो लिखें स्पोर्ट्स ग्रुप बॉक्स, देखिए आपके सामने आ रहा है। ठीक है, डॉट शो। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब हाइड किसको करना है, स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन को मैंने, हाँ नहीं सॉरी उल्टा हो गया। मैं कह रहा हूँ कि स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन के ग्रुप बॉक्स को मुझे शो करवाए, स्पोर्ट्स को अनहाइड कर दे। तो स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन को मुझे चाहिए कि मैं ये, इसको मैंने चेंज नहीं किया था, इसको चेंज करें जी, ये तो ज़रूरी है। स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन तो std अंडरस्कोर इन्फो अंडरस्कोर btn, सॉरी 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 ग्रुप बॉक्स ये इसका नाम है। आप सही हो गया, ठीक है, यानी कि इसको मैंने शो करवाना है। ओके, तो मेरे काम उल्टा हो गया, इसको हटा दें, इसको डिलीट करें। तो नाम था स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन, स्टूडेंट सॉरी स्टूडेंट्स, कौन सा नाम था, std नाम नहीं आ रहा, क्या वजह है, देखते हैं जाकर। ग्रुप बॉक्स पे जाएं, std, std std ये वाला डॉट शो, ये शो करवाए। ठीक है जी, अब जबकि जो हाइड जो होगा मुझे ये स्पोर्ट्स वाला हाइड हो, तो स्पोर्ट्स ग्रुप बॉक्स डॉट हाइड। इसी तरह जब मैं स्पोर्ट्स पे क्लिक करूं तो स्पोर्ट्स वाला मुझे दिखाई दे और स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन हाइड हो जाए। तो इस पे आप डबल क्लिक करें, बस उलट कोड हो जाएगा, बल्कि ये कॉपी कर लें आप, इसको कॉपी करें और इसको यहाँ पेस्ट कर दें, बस उलट हो जाएगा ये। इसको कर दें हाइड, ठीक है, और इसको कर दें शो, उलट हो जाएगा ना। इसको रन करते हैं, देखते हैं, ये देखिए सही है ना, बिल्कुल ठीक है, एक दूसरे को उलट है। तो यहाँ तक तो हो गया काम। अब मैंने ये करना है कि अगर मैं ये करूं कि अगर मैं इस स्पोर्ट्स इन्फॉर्मेशन को क्लिक करूं तो ये ग्रुप बॉक्स इसी के ऊपर आए ना, ये अच्छा ही लग रहा कि मैं, मतलब देखिए मैं बिल्कुल अच्छा ही लग रहा, उसके खिलाफ है तो ठीक, लेकिन मैं कह रहा हूँ ये स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ आ रहा है तो स्पोर्ट्स इन्फॉर्मेशन भी यहीं दिखाई दे। ठीक है, तो दोनों को हम विजिबिलिटी को ज़रा चेक करते हैं, दोनों की ग्रुप बॉक्स की विजिबिलिटी हम देख लेते हैं। ठीक है ना, इसको ऐसा कर दें, इसको जो है ना आप, सॉरी इसको टेक्स्ट बॉक्स को नहीं, ये जो पूरा ग्रुप बॉक्स है इस कंटेनर को आपने इसके ऊपर रख देना है। और ये याद रखें ग्रुप बॉक्स जो है ना कंटेनर होता है, इसमें आप मुख्तलिफ टूल बॉक्स इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों की विजिबिलिटी देखें जी, इसको क्लिक करें एक को, पहले इसको ज़रा सा नीचे कर दें, इसकी विजिबिलिटी देखें, वी में जाएं, ये विजिबल ट्रू है, इसको फॉल्स कर दें, नीचे आए, दूसरा इसकी विजिबिलिटी देखें, इसको भी फॉल्स कर दें, दोनों हो गया। अब इसको उसके ऊपर ले जाएं, ठीक है ना।
اب دیکھتے ہیں ذرا اس کو رن کر کے. یہ دیکھیں لیکن سپورٹس والا جب میں کلک کر رہا ہوں تو نہیں آ رہا. یہ کیا وجہ ہے؟ تو دیکھتے ہیں اس کی کوڈنگ جا کر. ہاں سپورٹس انفارمیشن. ٹھیک ہے, اس کو کلک کریں. اس کو سپورٹس انفارمیشن جب کلک ہو یہ اچھا تو اسٹوڈنٹ ہائڈ ہو جائے, سپورٹس گروپ باکس کو شو ہونا چاہیے. اس کو آپ کٹ کریں, یہاں سے یہاں اس کو پیسٹ کر دیں. ٹھیک ہے, اس کو میں سٹارٹ کرتا ہوں. اب صحیح ہو گیا نا؟ اب ٹھیک ہے, صحیح ہے. اچھا لیکن میں کہتا ہوں میں جیسے میں رن کروں تو اسٹوڈنٹ انفارمیشن کا جو گروپ باکس ہے وہ بائی ڈیفالٹ مجھے شو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, تو وہ کس طرح کروں گا؟ وہ لوڈ ایون فارم کے لوڈ ایون پر. تو فارم کا لوڈ ایون کدھر ہے؟ یہ دیکھیں یہ فارم ہے نا, اس کو آپ ڈبل کلک کریں. یہ دیکھیں فارم کا لوڈ ایون ہے. تو مجھے اسٹوڈنٹ انفارمیشن شو کرانا ہے. تو یہاں یہ اس کو کاپی کر لیں, آپ کاپی کر لیں, اس کو یہاں پیسٹ کر دیں. اب دیکھیں جیسے ہی فارم لوڈ ہوگا تو اسٹوڈنٹ انفارمیشن بائی ڈیفالٹ آپ کے سامنے آئے گا. اب سپورٹس آئے گا اور یہ اسٹوڈنٹ آئے گا. کیسا ہے؟ ٹھیک ہے نا؟ اچھا یہاں تک تو ہو گیا کام. اب دوسرا یہ کرتے ہیں. اچھا اسی طرح آپ یہ جو ہوم ایڈریس ہے اس کا بھی آپ بنا سکتے ہیں گروپ باکس. ٹھیک ہے, وہ بھی آپ بالکل اسی طرح بنائیں گے. میں مثال دے دیتا ہوں دوبارہ. گروپ باکس پہ جائیں, گروپ باکس یہ کیونکہ کنٹینر ہوتا ہے تو اس لیے گروپ مینیو میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں ڈائلاگز گروپنگ کدھر گئی؟ ہاں کنٹینر. یہ دیکھیں گروپ باکس ادھر ہوگا. یہ تو یہ گروپ باکس آ گیا. اس کو بڑا کر دیں. اسی طرح لیبل لے لیں اسی طرح. ٹھیک ہے, لیبل لے لیا. ٹیکسٹ باکسز لے لیں, ٹیکسٹ باکسز. یہ رہا جی آپ کا ٹیکسٹ باکس. اس کو ذرا بڑا کر دیں. اچھا اس کو کاپی کر لیں. اوہ سوری, کنٹرول پریس کرنا ہے, میں نے شفٹ پریس کر دیا تھا غلطی سے. ٹھیک ہے نا؟ اوہو یہ گروپ باکس ہو گیا. اس کو میں نے اوپر کرنا ہے. اچھا اس گروپ باکس ذرا لمبا ہو گیا ہے. اس کو میں ٹھیک ہے. اچھا اسی طرح میں اس کو بالکل یہاں اس کے اوپر لے آتا ہوں. ٹھیک ہے یہ اچھا. اب اس گروپ باکس کو میں لاتا ہوں ہوم ایڈریس نام دیتا ہوں. ٹھیک ہے, ہوم ایڈریس اس گروپ باکس کا نام دیا میں نے ہوم ایڈریس کا, لیکن اس کا نام بھی چینج کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اس کو دیتا ہوں ہوم گروپ باکس. اچھا اب یہ جو ہائڈ یہاں کرا تھا تو یہ جو ہوم ہے اس کو بھی میں یہ ہائڈ کراتا ہوں. یہ بھی ہائڈ ہو جائے. اسی طرح یہاں بھی ہائڈ ہو جائے. ہوم گروپ باکس ڈاٹ ہائڈ. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو بٹن ہے ہوم ایڈریس کا, اس پہ میں نے ہوم گروپ باکس کو شو کروانا ہے, باقی سب کو ہائڈ کروانا ہے. یعنی کہ
STD स्टूडेंट ग्रुप बॉक्स को भी हाइड हो जाए, ठीक है जी, और स्पोर्ट्स ग्रुप बॉक्स भी हाइड हो जाए। ओके, अब सही हो गया। अच्छा यहाँ देखिए सेमीकोलन नहीं है, एरर आना था, शुक्र है पहले देख लिया मैंने। अब देखिए ज़रा मैं रन करता हूँ तो देखिए स्टूडेंट इंफॉर्मेशन, स्पोर्ट्स इंफॉर्मेशन, होम एड्रेस, ठीक है ना। इसी तरह यही काम आप अदर इंफॉर्मेशन पे भी कर सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह ग्रुप बॉक्स लेकर। तो मैंने समझाना इस लेक्चर में ये था कि आप ग्रुप बॉक्स में किस तरह काम करेंगे, और ये जो मेन्यूज होते हैं हमने इस पे अभी प्रोग्रामिंग करनी है, ठीक है। तो ये ग्रुप बॉक्स में आप किस तरह एक दूसरे को हाइड करके इसमें इंफॉर्मेशन देख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स इसको मैं बराबर कर देता हूँ, सॉरी इसको मैंने ऑफ करना है, इसको मैंने बराबर करना है, ठीक है अब सही है, सही हो गया। तो स्टूडेंट्स आपने देखा कि हम ग्रुप बॉक्स में किस तरह की कोडिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो एक ग्रुप बॉक्स को दूसरे ग्रुप बॉक्स से किस तरह हाइड कर सकते हैं। तो ये लेक्चर मैं यहीं तक रखता हूँ, इंशाल्लाह फिर अगले लेक्चर में किसी और ट्यूटोरियल के साथ हम हाजिर होते हैं, ठीक है। इंशाल्लाह फिर अगले लेक्चर में मिलते हैं, उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।